सुरखिज्म को और पीपल्स पार्टी को कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज के अंदर शिकस्त दी थी, जब ये नारा लगाते थे सुर्ख है एशिया सुर्ख है, और हमारा नारा था सब्ज है एशिया सब्ज है। जो पानी को तरसते हैं, जो ट्रांसपोर्ट के सिस्टम को तरसते हैं, जो महंगी बिजली के इलेक्ट्रिक के मजालिम का निशाना बने हुए हैं, इसलिए कल जो खेल खेला है पीपल्स पार्टी ने, बज़ाहिर तो वो जीत गए हैं, लेकिन आप सारे हजरात दीदा व बीना है। कल रात से तमाम चैनल्स पे हम मीडिया के भाइयों को सलाम पेश करते हैं, जो उनके चेहरे पर कालक मर रहे हैं और उनका बदनुमा चेहरा दुनिया के सामने बेनकाब कर रहे हैं। इंशाअल्लाहुल अजीज जमाते इस्लामी की जड़ें जमीन के अंदर है, मजबूत तर है। इंशाअल्लाह ये मेयर वाला फैसला, अभी तो हाफिज नईमुर रहमान की दरखास्त हाई कोर्ट के अंदर है, अगर वो काबिल समाअत हो गई ये सारा खेल खत्म कर दिया जाएगा और दोबारा से रीप्रोसेस होगा। लेकिन मैं कारकुनाने जमात से ये अर्ज करना चाहता हूँ, ये कराची के इलेक्शन में हाफिज नईमुर रहमान की जिद्दोजहद ने कराची से लेकर खैबर तक और खैबर से लेकर गवादर तक जमात इस्लामी के कारकुनों में नई रूह फूंक दी है, लहू गरमा दिया है। हमने हौसले हारने नहीं है। इंशाअल्लाहुल अजीज कल जिस तरह आपने देखा हर चैनल पे जमात इस्लामी का जिक्र हो रहा था, इंशाअल्लाहुल अजीज आने वाला वक्त ये सरमायादाराना पार्टियां, जागीरदार पार्टियां और फैन क्लब खत्म होने वाले हैं। हमने 70 की दहाई में कम्युनिज्म को, सुरखिज्म को और पीपल्स पार्टी को कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज के अंदर शिकस्त दी थी, जब ये नारा लगाते थे सुर्ख है एशिया सुर्ख है, और हमारा नारा था सब्ज है एशिया सब्ज है, खजरा से एशिया सब्ज है। आज वो नारे इस नई नस्ल को नहीं मालूम। इंशाअल्लाहुल अजीज ये भुट्टो लाड़काना में गड़ी खुदा बख्श में दफन हो चुका है। ये मसनूई भुट्टो भी इस वारदात के बाद मजीद जिंदा न रह सकेगा। दबा सको तो सदा दबा दो, बुझा सको तो दिया बुझा दो, सदा दबेगी तो हश्र होगा, दिया बुझेगा सहर होगी। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। जज़ाकल्लाह। ये थे कारी अमीर उस्मान साहब जो आपसे मुखातिब थे। आज का ये एहतजाजी मुजाहरा जो कि कल पीपल पार्टी की धौंस धांधली के खिलाफ किया जा रहा है, आज ये मुजाहरा ये मुतालबा करता है उन सरपरस्तों से भी जिन्होंने अक़लियत को अक्सरियत में और अक्सरियत को अक़लियत में बदल दिया। हम ये तमाशा देखते रहे कि एक जाला हम पर किस तरह से मुसल्लत किया गया, और इंशाअल्लाह ये आप भी देखेंगे कि ये जो जाला भुट्टो की जानिब से मुसल्लत किया गया है, ये हाफिज नईमुर रहमान और जमात इस्लामी का एक नवाला साबित होगा। ये जाला किसी तौर कराची के अंदर निज़ाम नहीं चला सकेगा। जमात इस्लामी कराची के अंदर हो, मुल्क के अंदर हो, ये वो वाहिद जमात है जो वफाक की अलामत है। ये वफाक की अलामत का ढोंग रचाने वाली पीपल पार्टी अपने कैंडिडेट पंजाब में खड़े नहीं कर सकती थी जब तक कि सरपरस्तों को शफकत हासिल नहीं थी। अब सरपरस्तों का हाथ आया है तो प्रोजेक्ट बिलावल पे काम होना शुरू हो गया है और एक डिसेंसी इमेज डेवलपिंग शुरू हो चुकी है। ये डिसेंट जो इमेज डेवलप किया जा रहा है, ये आपकी डिसेंसी और तहजीब, आपकी सियासत और तमद्दुन को कल हमने कराची के अंदर भी देख लिया है, और जमात इस्लामी इंशाअल्लाह इसका भरपूर मुकाबला करेगी। अब मैं गुजारिश करूंगा मोहतरम मलिक अब्दुल अजीज साहब से, नायब अमीर जमात इस्लामी इस्लामाबाद के आए और मुजाहिरीन से मुखातिब हो। मोहतरम मलिक अब्दुल अजीज साहब, उम्मीदवार कौमी असम्बली हल्का NA 52। जुल्म के ये ज़ाब्ते, जुल्म के ये ज़ाब्ते भुट्टो तेरे ज़ाब्ते हम नहीं मानते, जागीरदारों के ज़ाब्ते
بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم. انتہائی قابل قدر جناب قاری امیر عثمان صاحب، قاری نور الرحمان صاحب اور محمد عطا ملک صاحب اور تحسین خالد صاحب، میرے بھائیوں اور دوستوں، آج کا دن جو ہے، کل میں نے کہا یہ تاریخ ترین دن ہے. یہ وہ دن ہے کہ جس دن جمہوریت کا قتل ہوا ہے. میں نے وہ دن بھی دیکھا ہے جس دن وہ اخبار میرے پاس آج بھی ہے جس میں لکھا ہوا تھا ادھر تم ادھر ہم، اور یہ لکھا ہوا تھا کہ ہم جو جائے گا ڈاکہ ہم اس کی ٹانگیں توڑ دیں گے. یہ موجودہ لیڈر جو ہے اس کے نانا کی یہ بات ہے، جو اب تک مر چکا ہے لیکن پھر کھڑا ہو جاتا ہے، اچانک آ جاتا ہے سامنے. انشاءاللہ اب تم زندہ نہیں ہوگے، تمہیں وہاں قبر کے اوپر مزید مٹی ڈالیں گے تم پر. تم نے جو کچھ کام کیا ہے اس وقت 71 میں بھی تم نے ایسے ہی کیا تھا. 160 سیٹوں والے کو چھوڑ دیا اور 86 سیٹوں والا جو ہے وہ اقتدار اپنے لیے تم نے ایک ملک توڑ دیا تھا. ملک کا ایک آدھا حصہ آپ نے اس کے نانا نے کر دیا تھا. آج وہ جیلا نوازا جس نے یہ خواہش ظاہر کی کہ یہ کراچی کا میچ جیلا ہوگا، اس کے لیے کئی ایسی وہ جو ہیں وہ چل پڑے کہ ہم اس کو کس طرح جتائیں. اور اس طرح یہ جو انہوں نے رکھے ہوئے ہیں، یہ جتنے آر او ڈی آر او ہیں، یہ سب ان کے پاوردا ہیں. یہ ان کو بتا خوری دیتے ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں بیوروکریسی جو اس کے لیے کام کرتے ہیں اور پھر ان کو جتاتے ہیں. یہ پورا سندھ انہوں نے یرغمال بنایا ہوا ہے. اسی طرح انہوں نے کراچی کو یرغمال بنانے کی کوشش کی ہے. انشاءاللہ ہم کراچی کو یرغمال نہیں بننے دیں گے. کراچی ہمارا ہے، انشاءاللہ ہمارا ہے. ہمارے آفت محمد رحمان صاحب وہی ہمارے میئر ہیں. اور آپ دیکھیں کتنی ستم ظریفی ہے کہ 7 لاکھ ووٹ لینے والا 193 جس کی سیٹیں ہیں اور اس کے اوپر 173 والا جو میئر بن گیا. کتنی بڑی زیادتی ہے. لوگوں کو انہوں نے اغوا کیا ہے، انہوں نے ان کو اغوا کر کے بند کر دیا تھا. ابھی بعض لوگوں کو انہوں نے چھوڑا اور وہ لوگ آ گئے، لیکن انہوں نے آگے دروازے بند کیے ہوتے، ان کو اندر نہیں آنے دیا اور ووٹ نہیں ڈالیں دیا. شیم ان پر. اللہ انشاءاللہ اب تم نے تمہاری اسلامی سے ٹکر لی ہے. تمہارے نانا کا جو حال ہوا تھا تمہارا بھی انشاءاللہ وہی حال ہوگا. صدق اللہ علیہ. جزاک اللہ. اب ہم یہاں سے مظاہرے کو اس چوک کی جانب لے کر آگے بڑھیں گے. وہاں پر انشاءاللہ اختتامی خطاب محترم کاشف چودھری صاحب، صدر انجمن تنظیم تاجران پاکستان، نائب امیر جماعت اسلامی اسلام آباد، امیدوار قومی اسمبلی انشاءاللہ وہاں خطاب کریں گے. نوجوان حضرات بینر کے قریب آ جائیں تاکہ نعروں کا بھرپور جواب دیں. اور زوکی والا آگے موو کریں جی چوک کی طرف، مظاہرے کو آگے موو کروائیں. آپ